Welcome to my YouTube channel Matni Talimat. Please subscribe and press the bell icon for more videos. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullah. मुअज़्ज़ज़ सामीन किराम, सवाल पूछा गया है कि अक्सर ऐसे होता है कि जब मैं वज़ू कर लेता हूँ तो नमाज शुरू कर लेने से पहले या फिर नमाज के दौरान मुझे ऐसा लगता है कि मेरा वज़ू टूट चुका है, हवा खारिज हो गई है, लेकिन ना तो बदबू होती है और ना ही कोई आवाज़ सुनाई देती है। तो ऐसी सूरत में मेरे लिए क्या हुक्म है? क्या नमाज को तोड़ दूं, फिर वज़ू करूं, फिर दोबारा नमाज शुरू करूं? इस हवाले से शरई हुक्म क्या है, रहनुमाई फरमाए। और दूसरा मसला पूछा गया है जो बिल्कुल इसी के साथ रिलेटेड है। सवाल पूछा गया है कि नमाज में पेट की गैस, हवा रोक कर नमाज अदा करना कैसा है, क्या नमाज हो जाएगी या नहीं? ज़रूर रहनुमाई फरमाएँ। तो ये बहुत अच्छे सवालात पूछे गए हैं। इंशाअल्लाह मैं आपको इसका बिल्कुल वाज़ेह तौर पर आसान करके जवाब देने जा रहा हूँ, क्योंकि पेट की गैस का मसला, मैदे का मसला बहुत ज़्यादा लोगों को होता है, पेट में गैस बनती है। तो इस हवाले से भी ज़रूर आपको रहनुमाई इंशाअल्लाह इस वीडियो में मिल जाएगी। आपने वीडियो पूरी देखनी है और आपका भी कोई शरई मसला हो तो इसी वीडियो के कमेंट बॉक्स में अपना मसला दर्ज कीजिए। इंशाअल्लाह मैं कोशिश करूँगा आइंदा आने वाली वीडियोज़ में आपके सवालात के जवाबात भी ज़रूर दूँ। ठीक है जी, अब आइए जानते हैं जो पहला सवाल है कि वज़ू के दौरान या वज़ू कर लिया उसके बाद फिर शक गुज़रना कि शायद वज़ू टूट गया है, हवा खारिज हो गई है, लेकिन ना बदबू पैदा हुई, ना आवाज़ महसूस हुई, तो ऐसी सूरत में क्या हुक्म है? और इस मसले का बहुत ज़्यादा लोग शिकार हैं, बहुत ज़्यादा लोग इस हवाले से सवाल पूछते हैं कि हमें ये ख़याल गुज़रता है कि हमारा वज़ू टूट चुका है, फिर हम दोबारा वज़ू करते हैं, फिर दोबारा नमाज के दौरान या वज़ू करने के बाद फिर यही ख़याल गुज़रता है, तो बार बार ये शक, ये वसवसा आता है। तो इस हवाले से शरई हुक्म क्या है? क्या हम बार बार वज़ू करें, बार बार नमाज को दोहराएं? तो क्या करें? बहुत ज़्यादा हमारे लिए ये जो शक है, ये जो वसवसा है, ये दिल में बार बार पैदा होता है। तो इस हवाले से हमारी रहनुमाई फरमाएं। मैंने देखे हैं बहुत सारे लोग इस तरह उनके साथ ये मसला पेश आता है। वज़ू खाने में बैठे होते हैं, एक बार हाथ धोए, फिर कुल्ली की, तो फिर दोबारा वो हाथ धोना शुरू कर देते हैं। इसी तरह चेहरा धोया तो फिर बार बार वो चेहरे को धोते रहते हैं, कभी इधर से वो बस लगे रहते हैं। ठीक है जी, बाजू धोते हैं तो फिर बार बार धोते रहते हैं। इसी चक्कर में पूरी टैंकी पानी की खाली कर देते हैं। ठीक है जी, कि जी शायद मेरा वज़ू हुआ है या नहीं, फ़लाँ जगह कोई खुश्क तो नहीं रह गई। मेरे एक दोस्त थे तो उन्होंने ख़ुद मुझे ये बताया और बड़े परेशान थे, लेकिन अब वो उनका मसला हल हो चुका है। तो कहने लगे मेरे साथ ये मसला था कि जब मैं गुस्ल करने के लिए गुस्ल खाने में दाखिल होता तो मैं घंटों शावर के नीचे खड़ा रहता। मेरे दिल के अंदर यही वसवसा, बार बार यही शक गुज़रता था कि जिस्म का फ़लाँ हिस्सा खुश्क रह गया है, फ़लाँ जगह खुश्क रह गई है। तो मैं इसी चक्कर में वो बल्कि घंटों में वो शावर के नीचे खड़ा रहता था। तो कई बार कहते हैं घर वाले आवाज़ देते कि गुस्ल हो चुका है। जब बार बार ये मसला आया ना कि घंटों शावर के नीचे खड़े रहना, तो घर वाले कहते थे कि गुस्ल हो गया, आप बाहर आ जाएं। ठीक है ना? तो ये मसला अल्लाह ताला महफूज रखे, बहुत सारे लोगों के साथ ये मसला हो सकता है। अब आइए कि अगर ये मसला बार बार आ रहा हो कि वज़ू किया है, शक हो गया जी वज़ू नहीं हुआ, वज़ू टूट गया है, या नमाज के दौरान, तो क्या ऐसी सूरत में दोबारा वज़ू करना होगा, नमाज दोबारा लौटाना होगी? इस हवाले से सुनिए। नबी करीम अलैहिस्सलाम ने इस हवाले से हमारी रहनुमाई फरमाई है। आका करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मैं आगे चल के वो भी मसला आपको बताऊंगा कि जिनके पेट में बहुत ज़्यादा गैस बनती है उनके लिए क्या शरई हुक्म है, क्या पेट की हवा गैस रोक कर नमाज अदा कर सकते हैं, जायज़ है या नहीं, ये दुरुस्त है अमल कर नहीं, वो भी बताऊंगा। पहले ये सुनिए, नबी करीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि एक शैतान है जिसका काम ही यही होता है कि वो वज़ू करने वालों को शक में मुब्तला करता है। बस जिस पर उसका वार कामयाब हो जाता है, यानी जो भी उसके वसवसों का शिकार हो गया, फिर उस शख्स के पीछे वो शैतान पड़ जाता है और उसे तरह तरह के वसवसों में, ख़यालात में वो मुब्तला करता है और उसे बहकाता रहता है। यानी जो बंदा भी उसके इस चक्कर में आ जाता है तो फिर वो इसी चक्कर में बार बार वज़ू करना, बार बार वो शावर के नीचे खड़े रहना, शक में रहना मेरा वज़ू है या नहीं, नमाज हो गई या नहीं, इसी शक में फिर वो बल्कि बुरे बुरे और तरह के ख़यालात, फिर वो कोशिश करता है कि ऐसे बंदे को वो नए नए वसवसे, नए नए ख़यालात उसके ज़हन में लाए जाएँ। और तिबरानी की एक रिवायत में मौजूद है, हज़रत इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह तआला से मरफ़ूअन रिवायत है कि जब तुम में से कोई नमाज़ पढ़ता है तो शैतान आता है और उसकी मक़अद में फूंक मारता है, यानी पखाने वाली जगह में
پھونک مارتا ہے جس سے اسے خیال ابھرتا ہے کہ وہ بے وضو ہو گیا، یعنی وہ سمجھتا ہے کہ میرا وضو ٹوٹ چکا ہے، حالانکہ وہ بے وضو نہیں ہوا۔ تم میں سے جو بھی ایسی صورتحال سے دوچار ہو وہ نماز نہ توڑے جب تک آواز نہ سنے یا بدبو محسوس نہ کرے۔ یعنی اگر اس طرح کا شک کا معاملہ ہو، شک گزرے کہ وضو ٹوٹ چکا ہے نماز کے دوران یا نماز سے پہلے، تو جب تک آواز نہ سنیں، بدبو محسوس نہ کریں، تو اس وقت تک نماز نہ توڑے، آپ نماز پڑھتے رہیں، آپ کا وضو باقی ہے اور وضو فاسد نہیں ہوا۔ یہ محض شیطان کی طرف سے ایک وسوسہ ہے، شک ہے، ایک خیال ہے، ٹھیک ہے نا؟ تو آپ نے اس کی طرف دھیان نہیں دینا، آپ نے اپنی نماز کو مکمل کرنا ہے۔ تو یہ مسئلہ تو امید ہے آپ سمجھ گئے ہوں گے۔ اب آئیے وہ مسئلہ کہ پیٹ میں بہت زیادہ گیس بنتی ہے، تو ایسی صورت میں ہوا کو روک کر نماز ادا کرنا، یعنی بار بار وہ ہوا خارج ہو جاتی ہے، تو پھر کیا کریں؟ نماز کو جاری رکھیں یا پھر وضو کر کے دوبارہ نماز شروع کریں؟ تو اس حوالے سے دو صورتیں ہیں۔ ایک صورت میں نماز نہیں ہوتی، نماز واجب الادا ہے، مکروہ تحریمی ہو جاتی ہے، اور ایک صورت ہے کہ اس میں نماز پڑھنا جائز ہے۔ پہلی صورت یہ ہے جس میں نماز نہیں ہوتی، وہ یہ ہے کہ ایک بندے کو معدے کا مسئلہ نہیں ہے، وہ ٹھیک ٹھاک ہے، لیکن کبھی کبھار پیٹ میں گیس بن گئی، اب وہ نماز میں کھڑا ہے، اس نے وہ زبردستی گیس کو، ہوا کو روکا ہوا ہے کہ جی میں وہ پہلے نماز ادا کر لوں تاکہ مجھے دوبارہ وضو نہ کرنا پڑے، یعنی سستی کی وجہ سے وہ غفلت کرتا ہے اور اس کا وہ نماز کو ادا کر لیتا ہے، پیٹ کی ہوا گیس کو خارج نہیں کرتا، روک لیتا ہے، ٹھیک ہے نا؟ تو ایسی صورت میں نماز پڑھنا یہ مکروہ تحریمی ہے، فقہاء کرام نے اسے مکروہ تحریمی لکھا ہے۔ نہیں، ایسی نماز جو ہے وہ واجب الادا ہے، اسے نماز کو دوبارہ پڑھنا ہوگا، کیونکہ نماز جو ہے وہ اللہ کی طرف متوجہ ہونا چاہیے۔ اللہ کی بارگاہ میں بندہ کھڑا ہے، تو اب اللہ کی بارگاہ میں کھڑا ہے، اس کا دھیان پخانے کی طرف، پیشاب کی طرف یا پیٹ کی ہوا کی طرف جا رہا ہے، تو یہ ویسے بھی نماز کے آداب کے خلاف ہے، ٹھیک ہے جی نا؟ لیکن یہ اس بندے کے لیے جسے کوئی مسئلہ نہیں، پیٹ کا، وہ معدے کا کوئی مسئلہ نہیں ہے، وہ صرف سستی کی وجہ سے کہ مجھے دوبارہ وضو کرنا پڑے گا اور پھر میں وضو کروں گا، پھر آؤں گا، حالانکہ 2 منٹ لگتے ہیں وضو کرنے میں۔ آپ کبھی تجربہ کر کے دیکھ لیں، یہ وضو کرنے میں زیادہ سے زیادہ 2-3 منٹ لگ جائیں گے، تو کیا ہو جائے گا اگر آپ دوبارہ وضو کر لیں اور آ کے نماز ادا کر لیں؟ آپ اللہ کی بارگاہ میں عبادت کر رہے ہیں، سربت سجود ہیں، رکوع کر رہے ہیں، تو آپ کا دھیان بھی اللہ کی طرف ہونا چاہیے، نہ کہ پخانے کی طرف، پیشاب کی طرف، ٹھیک ہے نا؟ تو ایسی صورت میں اگر آپ کو کوئی مسئلہ نہیں ہے، کبھی کبھار ایسا ہو گیا تو آپ نے اس کو روک کے نماز ادا کی، تو آپ کی نماز وہ واجب الادا ہے، اس نماز کو آپ نے دوبارہ پڑھنا ہے، ٹھیک ہے جی؟ اس کو فقہاء کرام نے مکروہ تحریمی لکھا ہے۔ لیکن دوسری صورت جس میں پیٹ کی ہوا روک کر نماز پڑھنا جائز ہے اور جس کی اجازت فقہاء کرام نے دی ہے، وہ ہے کہ ایک بندے کو وہ معدے کا مسئلہ ہے، اور بہت سارے لوگ ایسے ہیں وہ پیٹ کی بہت زیادہ ہوا بنتی ہے، بار بار ہوا بنتی ہے اور بار بار خارج ہوتی ہے، تو بیچارے زیادہ دیر اپنی وہ ہوا کو روک نہیں سکتے، وہ ہوا خارج ہو جاتی ہے، اور اگر روک بھی لیں تو پیٹ میں بہت زیادہ گیس بنتی ہے۔ تو ایسی صورت میں کہ جب بہت زیادہ گیس بن رہی ہو، بہت زیادہ گیس بن رہی ہو، آپ دوائی بھی کھا رہے ہیں لیکن مسئلہ حل نہیں ہو رہا، تو ایسی صورت میں فقہاء کرام نے ایسے بندے کو شرعی معذور قرار دیا ہے، یعنی ایسے بندے کے لیے شریعت کی طرف سے اجازت ہے کہ وہ جو ہے کچھ دیر کے لیے نماز کے دوران وہ پیٹ کی ہوا جو ہے اس کو روک لے اور نماز ادا کر لے، ٹھیک ہے نا؟ نماز ادا کر لے، اس کی نماز ہو جائے، کیونکہ وہ شرعی معذور ہے۔ لیکن جان بوجھ کے کوئی مسئلہ نہیں ہے، لیکن کبھی کبھار پیٹ کی ہوا بن گئی اور سستی کی وجہ سے آپ نماز جاری رکھے ہوئے ہیں، تو وہ جائز نہیں ہے۔ امید ہے آپ بات سمجھ گئے ہوں گے۔ اللہ تعالی ہمیں صحیح معنوں میں نماز پنجگانہ ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔